अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं एम ए रज़ा और मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं मरूफ सहाफ़ी हैं जनाब शमशाद मांगड़ साहब, जो बहुत व्लॉग्स भी करते हैं, मुख्तलिफ क्राइम की स्टोरीज़ के ऊपर आप उनको सुनते और देखते रहते हैं। नाज़रीन, एक बहुत बड़ी स्टोरी इस वक्त जो गर्दिश कर रही थी, एक मरूफ बरतानवी ताजर निसार अफजल साहब, जिनके साथ एक फ्रॉड होता है। उनके ज़मीनों के कुछ मामलात थे जिसमें उनके साथ बहुत बड़ा फ्रॉड, कुछ रेवेन्यू डिपार्टमेंट के लोग भी मुलव्वस थे, कुछ और भी लोग मुलव्वस थे। जानते हैं शमशाद मांगड़ साहब से कि सर असल मामला ये क्या हुआ मांगड़ साहब, ये इतना बड़ा फ्रॉड एक बरतानवी शहरी के साथ किस तरह हो गया पाकिस्तान में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह जी, आपको पता है कि जो हमारे बैरून मुल्क ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, उनको जब जवानी होती है उनको बाहर जाने का बड़ा चाव होता है कि बाहर जाके काम करें, अपने ख़ानदान की नस्लें संवारें, मेहनत करें, और करते भी हैं। ठीक है। लेकिन फिर एक ख़ास उम्र आती है, वो 50 साल के करीब जब पहुंचते हैं तो फिर उनकी ये ख्वाहिश होती है कि वो पाकिस्तान जाएं, एक बड़ा सा घर बनाएं, वहाँ पे ज़मीनें ख़रीदें। लेकिन इस दौरान उनको कुछ ऐसे लोग भी टकर जाते हैं जो उनको शीशे में उतारते हैं। उनको पता होता है इनके पास कितना पैसा है कि जी आए आपकी इन्वेस्टमेंट कराते हैं, ख़ास तौर पे ये हाउसिंग सेक्टर में। ठीक है। तो निसार अफजल साहब जो हैं, उनकी फैमिली पूरी बरतानिया से ही तल्लक रखती है। ठीक है। तो उनको भी यहाँ पे कुछ लोगों ने शीशे में उतारा, सबज बाग दिखाया। सबज बाग दिखाया कि आए जी इधर आपका बड़ा हम प्रोजेक्ट करेंगे और चंद दिनों में ही आप जो है ना, आपकी दौलत जो है दिन दोगुनी रात चौगुनी हो जाएगी। ठीक है। उनमें ये जो नहीं है राजा ट्रैवल के जो मालिक राजा शाहिद, हाँ जी, वो भी पेश थे। फिर राजा अलमास अब्बासी मरहूम जो अज़कार अखबार के मालिक थे। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, फिर इसके अलावा 2 रेवेन्यू ऑफिसर, जिनमें एक नायब तहसीलदार हैं मोहम्मद सफदर और औरंगज़ेब हैं पटवारी। तो ये इन्होंने मिलके उनको शीशे में उतारा और फिर उनकी जो ज़मीनें जो थीं, उनकी ज़मीनों में रद्दोबदल किया गया, उन ज़मीनों पे कब्जा करने के लिए। ठीक है। निसार अफजल साहब कुछ भी है तो पाकिस्तानी है ना, तो उनको सारा पता भी था। फिर निसार अफजल और अलमास अब्बासी साहब ने, आपको याद होना चाहिए, एक अखबार भी निकाला था। बिल्कुल, मैं ये बात करने लगा था कि उन्होंने तो मिलकर एक अखबार भी लॉन्च किया था। ये शुरू में तो पता है ना आपको, फिर इसी तरह मोहब्बतें होती हैं, फिर मोहब्बतों के बाद पता चलता है कौन किसकी क्या तबीयत है, कौन क्या करना चाहता है। सही बात। फिर निसार अफजल साहब को जितने गिले अलमास अब्बासी से थे, मेरा ख्याल है किसी से उनको गिले नहीं थे, क्योंकि ज्यादातर उन्होंने ट्रस्ट अलमास अब्बासी साहब पे किया था। अब अलमास अब्बासी साहब चूंकि दुनिया में नहीं है, अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं, अल्लाह उनके मगफरत करे, वरना हम उनका मौक़िफ़ भी लेते। लेकिन इस वक्त ये जो हेरा फेरी हुई थी निसार अफजल के साथ उनके कागजात में, तो ये उन्होंने एंटी करप्शन में केस किया था लाहौर। ठीक है। निसार अफजल की तरफ से ये केस किया गया था। फिर यहाँ पे एंटी करप्शन की अदालत के जो जज हैं, खसूसी अदालत के जो जज हैं अली नवाज साहब, तो उनके पास ये केस चलता रहा। उन्होंने फिर ये ईद से पहले, मेरा ख्याल है ईद से 1-2 दिन पहले ये केस आया, और ईद की चूंकि छुट्टियां थी लिहाजा ये ज़्यादा हाइप नहीं इसकी क्रिएट हो सकी। उसकी वजह ये थी कि लोग कुर्बानियों में लग गए, बिजी हो गए। हाँ जी, लेकिन ये मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा केस था। अच्छा मगर साहब, ये बताएं कि ये जो सारा मामला था, सजाएं हो गई, फिर वो कौन कौन लोग थे, रेवेन्यू डिपार्टमेंट से कौन कौन लोग थे? ये मैंने 2 बंदे बताया ना, एक तो पटवारी औरंगज़ेब है, अच्छा, दूसरा नायब तहसीलदार है मोहम्मद सफदर, और फिर राजा शाहिद जो हैं, जो राजा ट्रैवल के मालिक हैं। अच्छा, यानी ये हाजिर सर्विस लोग मुलव्वस हुए 2 तो हाजिर सर्विस थे ना, तो राजा ट्रैवल वाले तो हाजिर सर्विस क्या है, वो तो प्राइवेट कारोबारी आदमी, लेकिन बदनामी तो काफी हुई ना। तो इनको जब सजाएं सुनाई गई तो जेल से गिरफ्तार कर, वहां से अदालत से हाँ गिरफ्तार, जमानतों पे थे। और फिर ये राजा शाहिद जो हैं, इनको 17 साल कैद बा मुशक्कत की सजा सुनाई गई है, ये जो राजा ट्रैवल वाले हैं। अब देखें ना, बदनामी थोड़ी है, और 12 लाख रुपए जुर्माना भी इनको हुआ है, फाजिल अदालत ने सुनाया। इसके साथ औरंगज़ेब पटवारी जो है, ये 31 साल इसको कैद और 17 लाख रुपए जुर्माना, यानी 31 साल कैद बा मुशक्कत। देखा जाए तो उम्र कैद से भी काम ज्यादा है। सही बात है। अब तो और फिर आगे जो नायब तहसीलदार है, उसको भी 31 साल कैद और 17 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई है। चौथे जो है अलमास अब्बासी साहब, वो तो अब उनका मामला चूंकि अल्लाह की अदालत में है, वो तो उस अदालत में, अब वहाँ पता नहीं अब मामलात क्या होंगे, या फिर जो भी हो, बहरहाल अल्लाह जाने और अलमास अब्बासी साहब जाने। ये हम बात कर रहे हैं दुनिया की अदालत की, ठीक है, अली नवाज साहब की अदालत की। तो उन्होंने मजमूई तौर पे 96 साल कैद जो है मुलजमान को,
اور جرمانہ جو ہے ساتھ میں سنایا ہے۔ اب رضا شاہ صاحب بنیادی چیز اس میں جو ہے نا یہ پٹواری اور تحصیلدار کو سزا ہونا ہے۔ در حقیقت یہ جو لینڈ گریبر لینڈ مافیا جو ہے یہ جو بیرون ملک پاکستانی ہیں یہ تو خیر نثار افضل نے تو اس کا کیس کا بڑا پیچھا کیا نا، پرسو کیا، اس کیس کو پرسو کیا اور ان کو سزائیں کروا دیں۔ عمومی طور پہ جو ہمارے جو بیرون ملک پاکستانی ہیں وہ یہاں پہ پلاٹ خریدتے ہیں، جب وہ واپس آتے ہیں پتہ چلتا ہے کسی اور نے گھر بنایا ہوا ہے۔ صحیح بات، بے شمار، میں چونکہ آپ کو پتہ ہے سوسائٹیوں کے سکینڈل جو ہے میں کرتا رہتا ہوں، میرے پاس ایسے زیادہ تر فون ایسے پاکستانیوں کے آتے ہیں بیرون ملک سے کہ جی میں اب پچھلے سال گیا تھا تو میرے تو پلاٹ پہ قبضہ ہے، اب میں کیا کروں۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے جو زمینیں 2 کنال 4 کنال خریدی ہوتی ہیں وہ پٹواری کے ساتھ مل کے تحصیلدار کے ساتھ مل کے کسی اور نے اپنے نام کروا لی ہوتی ہیں۔ یہ ظلم الگ سے ہیں، لیکن یہ عدالت نے جو فاضل جج صاحب نے، علی نواز صاحب نے جو 2 ریونیو آفیسر کو سزا سنائی ہے، یقین مانے اس سے کچھ خوف بڑھے گا۔ اچھا مانگٹ صاحب، یہ سارا معاملہ جس طرح آپ نے دیکھا اس میں کہ سزائیں ہوئی، بڑی بڑی لمبی سزائیں ہو گئی، ان سزاؤں کے کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ کیا ان کو کوئی نکیل ڈلے گی اس لینڈ مافیا کو، یا ان جو فورجریاں کر کے لوگوں کی جمع پونجی لوٹ رہے ہیں لوگ، ان کو فرق پڑے گا؟ دیکھیں ایک چیز تو اب سزا یافتہ تو ہو گئے، ٹھیک ہے، لازمی طور پہ یہ ہائی کورٹ جائیں گے، چلے گئے ہوں گے، ہاں ٹھیک ہے، ہائی کورٹ میں یہ فوری طور پہ سزا کو جو ہے وہ کالعدم قرار سسپینڈ کروائیں گے، پھر اس کے بعد ہائی کورٹ میں کیس چلے گا۔ پھر ہمارا سسٹم اتنا گندا ہے، یہ اورنگزیب پٹواری یہ نیب تحصیلدار ملی بھگت کر کے پھر دوبارہ اپنے عہدوں پہ بحال ہو جائیں گے، کیونکہ ہمارے ہاں بے شمار افسران انہوں نے کروڑوں اربوں کی وارداتیں کی ہوتی ہیں اور عدالتوں سے سٹے لے کے آ جاتے ہیں، اپنی سزائیں سسپینڈ کروا کے آ جاتے ہیں اور باقی اپنی وہ جو ملازمت کی مدت ہے اس کو بھی وہ پورا کر لیتے ہیں۔ لیکن یہ جو ایک سزا جو آپ کہہ لیں کہ ماتحت عدالت نے جو سزا سنائی ہے یہ سپریم کورٹ تک ان کا پیچھا کرے گی، اور یہ پیچھا کب تک ہوگا؟ جب تک نثار افضل صاحب ان کے پیچھے بھاگتے رہیں گے، بالکل، کیونکہ اب وہ ہائی کورٹ جائیں گے تو نثار افضل صاحب کے لیے بھی ضروری ہوگا ہائی کورٹ میں پرسو کرنا، اور ہائی کورٹ میں یہ کیس جو ہے بنیادی طور پہ یہ علی نواز صاحب کا جو کیس ہے یہ پیش ہوگا کہ انہوں نے جو سزا جو ہے وہ کس بیس پہ سنائی ہے، کیونکہ فرانزک ہوا، فرانزک میں یہ ثابت ہوا کہ پٹواری نے اور نائب تحصیلدار نے ہیرا پھیری کی ہے، جعلی دستخط کیے ہیں، کاغذات کو پھاڑا گیا اور نئے کاغذات وہاں پہ رکھے گئے نثار افضل کی زمین کو چرانے کے لیے۔ تو نثار افضل چونکہ مالدار آدمی تھے تو وہ اس کیس کو لڑتے لڑتے یہاں تک آ گئے، وگرنہ تو شاہ جی آپ جانتے ہیں کتنی نسلیں جو ہیں وہ سپریم کورٹ میں بیچاری کیس ہار کے جو ہیں وہ قبروں میں جا سوئیں، پھر کیس بھی نہ جیت جائے۔ لہٰذا نثار افضل صاحب کو میں مبارکباد اس لیے دیتا ہوں کہ انہوں نے پہلی سٹیج پہ کیس جیت لیا، ابھی ہائی کورٹ میں جائے گا، پھر سپریم کورٹ میں جائے گا۔ نثار افضل صاحب نے اور بھی یہاں پہ ہاؤسنگ سوسائٹیوں میں انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، سپریم کورٹ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی میں میں نے سنا ہے کہ انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، اور ویسے بھی بڑے کھلے دل کے بندے ہیں کہ انہوں نے کافی لوگوں کے اوپر نوازشات کی ہیں، لیکن ان نوازشات کا ان کو کوئی اچھے مطلب ہے کہ ریوارڈ نہیں ملا۔ اب یہ آپ دیکھیں نا کہ یہ سارے ان کے یار تھے، راجہ شاہد ان کا یار تھا، الماس عباسی ان کا یار تھا، کہ اس کے نتیجے میں کیا ہوا کہ ان کی زمین جو ہے وہ ہڑپ کرنے کی کوشش کیا کی کر ہی لی تھی، ورنہ اگر وہ نہ پرسو کرتے تو مارے گئے تھے۔ شمشاد مانگٹ صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے بہت واضح طریقے سے اس کیس کے بارے میں بتایا۔ ناظرین یہ ایک کیس تھا جس میں ایک اوورسیز پاکستانی کے ساتھ اتنا بڑا فراڈ کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن وہ اوورسیز پاکستانی جاگ رہا تھا، اس نے پرسو کیا اور اس کو انصاف مل گیا۔ آگے مزید عدالتیں ہیں، وہاں بھی جائیں گے، ظاہر ہے جس طرح مانگٹ صاحب نے کہا جب یہ لوگ جائیں گے اپنی ضمانتیں کروانے تو وہ بھی پیش ہوں گے۔ تو بہرحال میں بار بار آپ کو کہتا ہوں کہ آپ کی محنت سے کمائی گئی دولت ہے، اس کو ایسے مافیا کے ہاتھوں لٹنے مت دیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے آنے تک کے لیے شمشاد مانگٹ اور ایم اے رضا کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔